अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम कोई और था मगर सोशल मीडिया से ये मुझे तस्वीर मिली। ये औरत अपनी आंखों में क्या सवाल कर रही है, इसकी आंखें गौर से देखें तो आपको पता चल जाएगा कि ये बेचारी मजबूर औरत किसी इमदाद की मुंतज़र है। और आपको ये भी पता है कि हमारे वहाँ पे अमदादी चीज़ें जब तकसीम की जाती हैं तो क्या हालात होते हैं। उसी कतार में ये औरत खड़ी थी, पता नहीं इसकी बारी आई या नहीं आई। लेकिन सवाल ये है कि ये लोग कैसे इन हालात में पहुंच जाते हैं, किस तरह ये जनाब उन कतारों तक जाते हैं जहां इनको उम्मीद भी होती है और फिर नाउमीदी लेके वापस आ जाते हैं। क्योंकि हमारे ना तो अदालतों में अदल है, ना किसी तकसीम में अदल है, ना ज़कात जब तकसीम करते उसमें अदल है। और जहाँ भी अपने सियासी मकासद नज़र हमें आते हैं हम उन लोगों की मदद कर देते हैं, चाहे वो हकदार हैं या नहीं है। लेकिन इंसाफ के साथ हम तकसीम नहीं कर पाते। पाकिस्तान में आपने देखा, किसी भी रेस्टोरेंट में आप चले जाएं, किसी जगह भी चले जाए, लाहौर हो, कराची हो, इस्लामाबाद हो, आपको वहाँ पे जगह नहीं मिलती। मगर ये जो लोग इस तरह के होते हैं वो दो वक्त के खाने को तरसते हैं। दो वक्त की रोटी उनको कभी मैसर हो जाती है, कभी नहीं होती। उनके बच्चे कभी भी पूरी खुराक को नहीं खा पाते, कभी उनको मेडिकल की वो सहूलत नहीं मिली जो पाकिस्तान के अमीर लोगों के पास है। ये चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि कल के परसों मैं सोशल मीडिया में बैठा हुआ था तो बात हुई कराची की, तो मैंने कहा मैं भी कराची गया था 85 में, मुझे याद है। तो वहाँ पे मेरे कोई अजीज़ थे कैंट के एरिए में, मैं वहाँ ठहरा था। बात हो रही थी पानी माफिया की, कराची में जो पानी माफिया। तो मैंने कहा मुझे तो वहाँ कोई महसूस नहीं हुआ कि पानी बिजली कोई, वो कह लगे वो तो सरकार की जगह है, वहाँ पे ये चीज़ें तो बंद नहीं होती। आम आदमी के लिए ये चीज़ें जो है आज तक पाकिस्तान में पूरी नहीं हो सकी। ना हमारे पास गैस, ना बिजली, कोई ऐसी चीज़ आज तक आपने नहीं सुना होगा कि पाकिस्तान में जनाब तमाम सहूलतें आपको मिली। गरीब रुल जाता है, गरीब को अमदाद के नाम पे इकट्ठा किया जाता है। लोग दूर दूर से बड़ी हसरत के साथ वहाँ पे जाते, जो चीज़ें मिलती हैं जब वो घर आके देखते हैं तो वो भी नाकस होती है, वो खाने के काबिल नहीं होती। जब भी किसी कंपनी को ये ठेका दिया जाता है कि आपको हम जनाब ये चीज़ें तैयार करने के लिए ऑर्डर दे रहे हैं और ये उन लोगों को जाएंगे जो गरीब है, तो वो कंपनी भी वहाँ पे अदल से काम नहीं लेती और नाकस चीज़ें जो है वो पैक कर देती है, क्योंकि कोई पूछने वाला नहीं होता। लोग समझते हैं कि हमें शायद ये अच्छी खुराक देंगे। कभी भी आप किसी सियासी जलसे में चले जाएं तो आपके जहन में होता है कि शायद ये जो बिरयानी शिरानी हमें देते हैं वो म्यार के मुताबिक होती है, ना वहाँ पे कोई सफाई का ख्याल होता है, ना कोई इस तरह के हालात होते हैं, और जो भी इस गरीब आवाम को दे दी जाती है वो खा लेते हैं। और आपने देखा वहाँ पे पाकिस्तान में किस तरह बीमारियों में इजाफा होता है, किसी के पास ये सिस्टम नहीं है। पिछले दिनों मैंने प्रोग्राम भी डॉक्टर साहब के साथ किया था, वो कहते हैं लोगों में शऊर ही नहीं है, लोगों को समझ नहीं है। समझ कहाँ से आएगी जब आपके पास ना तालीम है, ना आपके पास कोई हुनर है, ना कोई ऐसा रोजगार का जरिया है कि जिससे आप अपने आप को तब्दील कर सकें। इस औरत की बात नहीं, इस तरह की बेशुमार माएँ, बहनें, बच्चियाँ, बेटियाँ लाइनों में लगी होती हैं और उन पर तशद्दुद किया जाता है, उनको मारा जाता है, उनकी तजलील की जाती है। और हमारे हुक्मरान वो कहते हैं जी हम उम्रा करने जा रहे हैं। जिस मुल्क की औरतों के चेहरे इस तरह आप जिस तरह देख रहे हों, क्या उनके हुक्मरानों को उम्रा या हज की ज़रूरत है? अगर आपका हमसाया भूखा बैठा हुआ है और वो खाना उसको नहीं को मिल रहा और आप जाके हज करें, उम्रे करें, मेरा नहीं ख्याल कि उसका कोई फ़ायदा हो आपको, किसी किस्म का आपको कोई फ़ायदा नहीं। अभी ईद आ रही है, ये प्रोग्राम करने का मकसद ये भी था कि इन इस तरह के लोगों के घरों में जाएं, उनका पता करें, उनसे बातचीत करें, उनके दुख दर्द में शरीक हों, उनके साथ खुशी में शरीक हों। और ये आपकी ईद है। अमीरों की वो पार्टियां
جس میں صرف امیر ہوتے ہیں وہ دعوتیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اس کو پسند نہیں کیا گیا جس دعوت میں غریب شامل نہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا افطار پارٹیاں چلتی رہی، بڑے بڑے امیر لوگوں کے، وہ بتا رہے کہ ہزاروں روپے خرچ آتے رہے، لاکھوں روپے خرچ آتے رہے، پتہ نہیں کروڑوں روپے خرچ آتے رہے، مگر اس دعوت میں غریب نظر نہیں آئے۔ تو کیا یہ دعوتیں ان کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہوں گی؟ اس طرح کی افطار پارٹیاں جو دکھاوے کے لیے ہو، جس میں صرف امیر لوگوں کی شرکت ہو، وہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ان کو کوئی ثواب ملے گا؟ جس میں غریب نظر نہیں آتا اور اس کو نظر کیا نا دور نہیں، نزدیک نہیں آنے دیتے۔ پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا میں، تھوڑا سا کوک بچا ہوا تھا، کوک کی بوتل، وہ ایک فقیر نہیں تھی بیچاری، وہ لے کے پہلے کھڑی رہی اور پھر وہ لے کے تو میرا خیال بھاگ گئی، تو پیچھے وہ ایک بندہ جو ان کا تھا وہ پیچھے بھاگا اس کو مارنے کے لیے۔ یہ حالت ہے ہمارے معاشرے کی کہ کمینگی اتنی زیادہ، اگر وہ بیچاری لے گی تو پینے دو یار، کیا ہو، کون سا طوفان آنے لگا ہے؟ عزت سے تو آپ لوگ ان کو دیتے نہیں، چلو اس کا دل کر رہا ہوگا، وہ بھی انسان ہے کہ چلو میں بھی شاید تھوڑی سی تھی، اتنی زیادہ نہیں تھی، شاید وہ پیتے بھی نہ یہ لوگ بعد میں پھینک دیتے، مگر کسی کو دیتے وقت اتنی کمینگی۔ یہ بھی ایک میں چیز بتا دوں کہ یہ خاندانی پرابلم بھی ہوتی ہے، جب خون میں کمینگی ہو، آپ یورپ میں آ جائے، آپ دنیا کے کسی ملک میں بھی چلے جائیں، وہ کمینگی نہیں جاتی، وہ حرکتیں نہیں جاتی، آپ کے پاس دولت بھی آ جائے، آپ کے حالات ٹھیک بھی ہو جائے، اس کے باوجود آپ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر پاتے۔ آج پاکستان کے بے شمار گھر ایسے ہیں جہاں پہ 2 وقت کی روٹی نہیں ہے، یہاں آ کے آپ نے ویڈیو بنانی، آپ نے ایک گٹر کا ڈھکنا بھی لگانا تو ویڈیو بنانی، چلو ان کے ساتھ یار بنا لو ویڈیو، مگر ان کو عزت کے ساتھ تو بٹھاؤ، ان کی تذلیل تو نہ کرو، ان کا خیال تو رکھو۔ کئی لوگ بڑے اچھے ہیں، میں یہ کراچی لاہور میں دیکھا، عزت کے ساتھ افطاری کروا رہے لوگوں کو، عزت کے ساتھ کھانا دے رہے ہیں، اور وہاں پہ ہزاروں لوگ جو ہے وہ فری میں خدمت کر رہے ہیں، اور یہی وجہ آج پاکستان بچا ہو۔ ان لوگوں کی کفالت کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر کسی محلے میں غریب ہیں تو ان کا خیال کرنا ان امیروں کا کام ہے کہ وہ کس طرح ان کو اپنے ساتھ لے کے چل سکتے۔ ایسے غریبوں کو ان قطاروں تک پہنچنے دینا ہی نہیں چاہیے، اور ان کا وہیں پہ آپ کو بندوبست کرنا چاہیے۔ عزت نفس کا خیال رکھنا چاہیے، کسی کی تذلیل نہیں کرنی چاہیے، کسی کی ایسی عزت کرے جیسے آپ چاہتے کہ آپ کی لوگ عزت کریں۔ یہ آپ دیکھ سکتے کہ 1400 سال بعد بھی آج اسلام کی یہ حالت کیوں ہے۔ اور میں اس میں جاؤں گا تو آپ کہیں کہ زیادہ گہرائی میں چلے گئے، مگر اپنی حالت دیکھ سکتے ہم سب نا کہ کیا حالت ہو چکی ہے۔ کل بھی ایک میرا حال کو چور پکڑا ہوا تھا، مسجد سے چوری کر رہا تھا۔ کبھی چور مسجد میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں، کبھی مسجد میں کسی لڑکے کے ساتھ غلط کام ہوتا ہے، یہ چیزیں آپ دیکھتے رہتے ہیں۔ لیکن یہ غریب عورتیں، یہ غریب جب آپ کو انہیں کھانے کو نہیں ملے گا تو یہ بھی غلط راستے اختیار کریں گے۔ اس کی ذمہ داری بھی اسی معاشرے پہ ہے، اسی گورنمنٹ پہ ہے، انہی حکمرانوں پہ ہے جو اپنی زندگی تو زبردست کے طریقے سے جی رہے ہیں، لیکن غریبوں کا ان کو کوئی خیال نہیں۔ بہت دکھی کہانیاں ہیں، کس کس کی کا دکھ بیان کریں، مگر خیال کرنا چاہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔